रावलपिंडी इस्लामाबाद की इलीगल हाउसिंग सोसाइटीज पे हुआ है जी बिग क्रैकडाउन। अब क्या इंप्लीकेशंस हैं इसके ट्विन सिटीज की रियल एस्टेट सेक्टर के लिए? अप नेक्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट ऑल दिस। वेलकम टू अदर प्रोडक्शन ऑफ प्रॉपर्टी गपशप। रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने जी लिया है बिग एक्शन अगेंस्ट इलीगल हाउसिंग सोसाइटीज ऑफ रावलपिंडी एंड इस्लामाबाद। और इस दफ़ा उन्होंने ये जो अपना एक्शन है ये किसी नोटिफिकेशन तक लिमिटेड नहीं रखा कि उन्होंने अपनी वेबसाइट पे कोई PDF फाइल अपलोड कर दी हो जिसमें एक लिस्ट हो कि ये हाउसिंग प्रोजेक्ट्स जो हैं वो इलीगल हैं, बल्कि इस दफ़ा उन्होंने फिजिकल एक्शन जो है वो लिया है। ख़ास तौर पर जो चक्री रोड पे हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जिनमें से सबसे प्रोमिनेंट नेम जो हमारे सामने आया वो ब्लू वर्ल्ड सिटी का है, जिनके कुछ स्ट्रक्चर्स जो हैं उन्होंने जाके डिमोलिश किए। और ब्लू वर्ल्ड सिटी ही प्रॉबली आई बिलीव इज़ दी ओनली प्रोजेक्ट जिन्होंने इसका जो काउंटर नैरेटिव जो है वो प्रेजेंट किया है। शायद दूसरों ने भी किया हो, लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी के जो है ज़्यादातर हमने सोशल मीडिया पे देखा है। उन्होंने मैसेजेस वगैरह रिकॉर्ड करके प्राइम मिनिस्टर को और आर्मी चीफ को जो है वो एड्रेस किया है और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो की हैं अपना, मतलब वो एक बाकायदा नैरेटिव जो है उन्होंने प्रेजेंट किया है कि हमारे साथ जो है ये गलत हुआ है। सो वी आर ऑल्सो गोइंग टू प्रेजेंट आवर 2 cents on this matter. I remember very clearly 3-4 years back जब ATM मशीन्स में मैं जाया करता था तो वहाँ पे एक स्टिकर लगा होता था ATM बूथ्स में कि आप किसी इलीगल इन्वेस्टमेंट स्कीम्स में जो है अपने पैसे को ना लगाएं, ठीक है। और उनमें बहुत सारी लिस्ट्स एक मेंशन थी कि वो इलीगल स्कीम्स कैसी हो सकती हैं, और उन लिस्ट्स में हाउसिंग स्कीम्स का भी जिक्र था, प्लॉट्स का भी जिक्र था और फाइल्स का भी जिक्र था। सो इंस्टीट्यूशनल लेवल पे नॉलेज हमेशा से रही है। उसके बावजूद इस तरह के जो प्रेडेटरी प्रोजेक्ट्स हैं वो मार्केट में आते हैं और वो लोगों की जो हार्ड अर्न मनी है लिटरली स्टील करने के जो है ये बराबर है। इन लोगों का बिज़नेस मॉडल बड़ा पैटर्न आप कह लें कि बड़ा सिमिलर है इनके बिज़नेस मॉडल का। ये या तो किसी रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर को जो है वो अपने साथ एसोसिएट करते हैं, या किसी पॉलिटिकल बंदे को एसोसिएट करते हैं, या किसी MNA MPA की ही सोसाइटी हो उनसे ही इन्वेस्टमेंट जो है वो करवा दें, या खुद ही इलेक्शंस में खड़े हो जाएं। जब तक आपकी हुकूमत है आपकी पार्टी की जिसके आप MP या MNA हैं, तब तक आपका निज़ाम चलता रहेगा। और उसके बाद जब सिस्टम बदलेगा तो आपके ख़िलाफ़ जो है सारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो आ जाएंगे। फिर ये सेलिब्रिटीज़ को हायर करते हैं, बड़ी एग्रेसिव जो है वो मार्केटिंग करते हैं, कोल्ड कॉल्स जो है वो करते हैं। सोशल मीडिया तो भरा पड़ा है। आप 2-3 वैसे ही गूगल के ऊपर या यूट्यूब के ऊपर हाउसिंग सोसाइटी को एड्रेस करें तो देखें आपको कैसे SMS और कैसे आपको गूगल एड्स जो हैं वो शो होते हैं, ठीक है। फिर ये ओपन बिल बोर्डिंग करते हैं, ठीक है। व्हेन आई फर्स्ट केम इनटू दिस सेक्टर सो आई यूज्ड टू गेट क्वाइट सरप्राइज कि हर अगले और दूसरे हफ्ते हम GD रोड पे एक नई हाउसिंग प्रोजेक्ट का जो है एडवर्टीजमेंट देखते हैं। मैं देखा करता था, ठीक है, कि ग्रीन सिटी है या IT सिटी है या डिजिटल सिटी। एंड आई यूज्ड टू वंडर कि पाकिस्तान में इतना ज़्यादा हाउसिंग क्राइसिस है कि हमें घरों की जो है बहुत सख्त ज़रूरत है, और इसलिए धड़ जो है वो प्रोजेक्ट्स जो हैं वो आ रहे होते हैं। एंड आई बिलीव कि जो एमनेस्टी स्कीम्स जैसी चीज़ें आती रहती हैं वो भी इनकरेज करती हैं इस तरह की इलीगल आई वुड से एक्टिविटीज़ को। चूँकि ज़ाहिर है एमनेस्टी आई होती है, लोगों ने तो आप कह लें बिज़नेस बना लिए है, ठीक है, टू ग्रैब मनी फ्रॉम द पीपल फ्रॉम द मार्केट के आप इस तरह के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो इनिशिएट करें, गेट्स बनाएं, ब्रोशर्स बनाएं। और उसके बाद वो गेट्स जो हैं चक्री रोड पे बहुत सोसाइटीज़ हैं ऐसी जिनके गेट मल्टीपल टाइम्स उनके नाम चेंज होते हैं। पहले वो A सिटी के हैं, फिर वो B सिटी के हैं, और फिर वो C सिटी के हैं, ठीक है। एंड दी एंड क्या होता है, बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं, इतने प्रोजेक्ट्स आते हैं तो जाहिर सी बात है डिलीवर कोई भी नहीं होते। ज़्यादातर आई बोली 90-95% डिलीवरी नहीं होते, ठीक है। तो वो बाद में जो है पीपल पैक अप देयर थिंग्स एंड दे गो, नोबडी नोज वेयर दे गो, और लोगों के पैसे जो हैं वो डूब जाते हैं, ठीक है। सो क्लासिक केस ऑफ क्रोनी कैपिटलिज्म, जिसमें एक प्राइवेट डेवलपर है या बिग मनी गाय है जो अपने पॉलिटिकल कनेक्शंस यूज़ कर रहा है या अपनी बिग पॉकेट्स यूज़ कर रहा है और पब्लिक ऑफिशियल्स को जो है इन्फ्लुएंस कर रहा है। और फिर अगेन क्रोनी कैपिटलिज्म की बड़ी ज़बरदस्त एग्जांपल है। एंड रियल एस्टेट बाय द वे इज़ नॉट दी ओनली सेक्टर जहाँ पे क्रोनी कैपिटलिज्म हमें नज़र आता है। आप कहीं भी देख लें, कमोडिटीज़ में देख लें, पाकिस्तान में शुगर क्राइसिस आता है, क्रोनी कैपिटलिज्म इज़ बिहाइंड इट। वीट क्राइसिस आएगा, क्रोनी कैपिटलिज्म इज़ बिहाइंड इट, ठीक है, बिहाइंड इट। अभी आप देखें ये जो फॉरेन एक्सचेंज हमने देखा उसमें इलीगल एक्टिविटीज़ थी, उनके खिलाफ क्रैकडाउन हुआ, तो वो सिर्फ क्रैकडाउन ही की वजह से ही चीज़ें जो हैं वो नॉर्मलाइज हो गई। अभी जो इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट देख लें, ये भी आप कह लें लोग अपने पॉलिटिकल रेफरेंसेस यूज़ करके पता नहीं कितने सालों तक फॉर डेकेड्स जो हैं आप कह लें कि फेवर्स इंजॉय करते हैं एट द एक्सपेंस ऑफ द टैक्स पेयर। यू एंड आई जो लोग ऑनेस्टी से अपना जो है टैक्स पे करते हैं,
جب بھی ہم کوئی چیز پرچیز کرتے ہیں ہم ٹیکس پے کرتے ہیں. سو وی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یو اینڈ آئی گیٹ ٹو پے فار آل دیز تھنگس یہ جو کرونی کیپٹلزم کی وجہ سے آتے ہیں. سو ان دیٹ سینس آر ڈی ہیز ڈن اے گڈ جاب کہ آپ نے ایکشن لیا ہے اور ان لوگوں کو ان پروجیکٹس کو جو ہے انہوں نے ایک ریڈ فلیگ جو ہے وہ دکھایا ہے کہ ہم ان کے پیچھے آئے ہیں, ہم آپ کے پیچھے بھی آ سکتے ہیں اف یو آر illegal, اف یو آر ناٹ ڈوئنگ یور جاب. بٹ مائی پوائنٹ از دس کہ آپ کو 4-5 سال یاد نہیں آیا جب یہ بل بورڈنگ کر رہے تھے جی ٹی روڈ کے اوپر, جب میں دیکھ سکتا ہوں ایز اے کامن مین, ایز اے کامن پاکستانی, تو آپ نہیں دیکھ سکتے, آپ لوگ بھی نہیں سڑکوں سے گزرتے ہوں گے, یا آپ اگر نہیں دیکھ سکتے آپ کے افسران تو مجھ جیسے لوگ جو آپ کے دفتروں میں کام کرتے ہیں ان کے تھرو آپ کو پتہ چلتا ہوگا. But you know, everybody turned a blind eye. And I would like to direct your attention to a body جس کے جو بن تو چکی ہے لیکن ڈیفنکٹ ہے پریکٹیکلی. دیٹ از ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی. ابھی 2-3 سال پہلے جو ہے وہ بنی تھی, ریرا. اس کے بائی لاس کدھر ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ اس کے بائی لاس بنائیں. پھر ہم نے ملٹیپل یا پیرلل باڈیز بنائی ہوئی ہیں. اب آر ڈی اے لگ گئے, ٹھیک ہے, جیسے آپ نے این او سی لینا ہے. پھر فاٹا جو ہے پنجاب ہاؤسنگ سم تھنگ لائک دیٹ, آئی ڈونٹ ایون نو کہ اس کا پورا ایکرونیم کا کیا مطلب بنتا ہے, وہ ایک الگ ہے. آپ ان کو ختم کریں. جو بھی لینڈ کا اپروول ہے وہ آر ڈی اے دے. جو بھی ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ ہیں جن سے آپ نے جو بھی اپروول سرٹیفکیشنس لینی ہے, چاہے وہ واپڈا ہو یا واٹر ہو یا فلڈ ڈپارٹمنٹ ہو یا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہو, ان سارے سے آپ اپنی لیں سرٹیفکیشنس. آر ڈی اے سے بھی جو ریلیونٹ ہے وہ لیں. پھر آپ لے کے جائیں اس کو ریرا میں. اب دبئی تو ہم کرتے رہتے ہیں, وہاں پہ بھی ریرا ہے بھائی, اسی طرح کا ریرا چلا لو. ریرا جو ہے وہ ان کو ویلیویٹ کرے, ان سرٹیفکیشنس کی بیس پہ وہ ڈیسائیڈ کرے کہ ہم نے ان کو این او سی دینا ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے, اور یہ ساری جو ان کی پروفائلنگ ہے ریرا کو چاہیے کہ اپنی ویب سائٹ پہ لگائے تاکہ آپ اور میں دیکھ سکیں. دیکھیں, ہر بندہ ڈی ایچ اے میں بحریہ میں نہیں لے سکتا. زیادہ تر پاکستانیوں کو ایزی انسٹالمنٹ پہ ہمارا گھر چاہیے. ٹھیک ہے, تو ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کنزیومر پروٹیکشن ہے نا بیسیکلی, آپ ویب سائٹ کے اوپر ان کی پروفائلنگ کریں. ان کے پاس یہ لینڈ ہے, یہ ڈاکیومنٹس ان کے پاس ہیں, یہ ہمارے آبجیکشن ہے. اگر آپ نے کسی کو یونیورسٹی نہیں دینا تو وہ بھی ریزن بھی جو ہے اپنی ویب سائٹ کے اوپر آپ اپلوڈ کریں تاکہ سب کو پتہ چلے. لوگوں کو بھی بتائیں کہ بھائی وہاں پہ جا کے دیکھو. اب ایسی سی پی میں جو بھی کمپنیز رجسٹرڈ ہیں, جو پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں لسٹڈ ہیں, وہ اپنے آڈٹ رپورٹس جو ہیں وہ پبلک کرتے ہیں. اسی طرح آپ بھی پبلک کریں. پاکستان کا فائنینشیل سیکٹر جو ہے اس میں بڑی اسٹرانگ ریگولیشن ہے. اسی طرح کی ریگولیشن اب ریئل اسٹیٹ میں بھی کریں. یہ بہت ضروری کام ہے, بہت ضروری ہو چکا ہے. پاکستان کا یہ بلی فائنینشیل سیکٹر سے بڑا سیکٹر ہے ریئل اسٹیٹ. جتنی اسپیکولیشن یہاں پہ ہوتی ہے, جتنا پیسہ یہاں پہ آتا ہے, لوگ تو انڈسٹریاں اپنی بند کر کے سوسائٹیاں بنا رہے ہیں. مطلب اس از اے ویری ہائی ٹائم کہ ہم ان چیزوں کو جو ہے وہ آڑے ہاتھوں لیں. پہ جو ڈیولپر ہیں ان کی کیٹیگرائزیشن کریں کہ یہ لیول 1 لیول 2 ڈپینڈ سبجیکٹ ٹو دیئر پاسٹ ایکسپیرینس. اب سرٹیفکیشن کریں ان کی, چاہے وہ ہائی رائز پروجیکٹ کا ڈیولپر ہو یا وہ بلڈر ہو یا گھروں کا یا وہ سوسائٹی بنانے والا ہو. آپ ان کی سرٹیفکیشنس کریں, ان کی پروفائلنگ کریں. وہ پروفائلس بھی ان کی جو ہے ان پروجیکٹس کے ساتھ جو بھی ڈیولپرس ہیں آپ اس کو جو ہے وہ اپلوڈ کریں اگین تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. پھر ریرا کچھ بھی چاہیے. آئی ایم جسٹ گیونگ سجیشن ٹو, اگر کچھ سنتا ہے کوئی پبلک آفیشیل ہماری ویڈیو کو, کہ آپ ریسرچ بیسڈ اپروول دیں. دس از ویئر ریرا کمز ان. ٹھیک ہے, آر ڈی اور باقی ادارے جو ہے وہ اپروول دے کے ریرا کو دیں. دس ریرا ول کم اینڈ چیک کہ یار ہمیں ضرورت ہے بھی کہ نہیں. پاکستان کی آبادی کی گروتھ ریٹ 2% ہے, وچ مینس کہ 30-35 سال تک وی یوز ٹو اسٹڈی اے تھنگ بیک ان یونیورسٹی کہ رول آف 70 اس کو بولتے تھے. ٹھیک ہے, آئی ایم ناٹ گونا گو انٹو ڈیٹیلز, اب بور ہو جائیں گے. اینی ویز 3 to 35 ایئرس میں ہماری آبادی ڈبل ہو جائے گی. تو ہمیں کس حساب سے پروجیکٹس کو ہے وہ اپروول دینی ہے. ٹھیک ہے, تاکہ اوور ڈیولپمنٹ نہ ہو جائے. ٹھیک ہے, اوور سپلائنگ نہ ہو جائے. اب آپ دیکھیں یہ پچھلے 2 سالوں میں یہ جو پروجیکٹس کا پاکستان پنڈی اسلام آباد میں رجحان بنا, مطلب بیریہ, گلبرگ, اسلام آباد ہائی وے, آپ دیکھیں کہ ایون جی ٹی روڈ پہ آپ دیکھیں گے پتہ نہیں کون سے مال بنے ہوئے ہیں. اتنی لوگوں کی پرچیزنگ پاور نہیں ہے. گیگا مال 2 فلور سے اوپر خالی ہے. سینٹورس مال بھی موسٹ پرابلی فوڈ کورٹ سے اوپر جو ہے وہ خالی ہی ہوگا. ہم نے کیا کرنا ہے 36 مالوں کا؟ سب کے مزے کی تھیم ہے. پیمنٹ پلان بڑے انہوں نے اچھے پیپر سے پریزنٹ کیے ہوئے ہیں. اچھا آپ کو وہ گفٹ ہیمپرز بھی دیتے ہیں, پین پیپر جو ہے وہ پرنٹنگ بھی کر کے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اینڈ میں کیا ہے, بکتی نہیں ہے وہ چیزیں. لوگوں مجھے کلائنٹس کال کرتے ہیں, ہمارے XYZ پروجیکٹ میں اپارٹمنٹ ہے, ہم نے لیے تھے, وہ نہیں بنا, وہ بیچتے ہیں. بھائی میں کیسے بیچوں, ان کی لیکوڈیٹی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, چونکہ وہ ہوا میں, پلاننگ کی کوئی نہیں ہے. ایسے ہی بس ایمنسٹی اسکیم تھی نا, تو بس دیتے ہو اپروول, دھڑا دھڑ اپروول جو ہے وہ
देते रहो. So these are my suggestion कि एक stringent ecosystem regulation का रीरा बनाए, not RDA, not FATA, not anybody else, रीरा central point, one window operation रीरा करे सारा कुछ, रीरा ही सबको बताए, डेवलपर को, बिल्डर को, इन्वेस्टर को, एंड यूजर्स को, कंज्यूमर्स को, प्लॉट लेने वालों को वन विंडो सोल्यूशन जो है वो रीरा जो है प्रेजेंट करे, क्योंकि ज़रूरत है. रियल एस्टेट पाकिस्तान का ह्यूमंगस हो चुका है, वो डिज़र्व करता है कि एक स्ट्रॉन्ग रेगुलेटर आए. लेकिन एट द सेम टाइम आई डोंट वांट कि इतनी स्ट्रिंजेंट रेगुलेशन हो जाए कि लेवल प्लेइंग फील्ड ही खत्म हो जाए. ये रेगुलेशन सिर्फ प्रोटेक्शन के लिए हो, इसका मकसद हो लोगों को प्रोटेक्ट करना, एंड यूज़र्स को प्रोटेक्ट करना, ठीक है. और वो इतनी इनकन्सिस्टेंट ना हो कि आज मूड है तो कर दिया, या किसी ने कहा तो कर दिया, ठीक है, वैसे आराम से बैठे रहे, क्योंकि अब इजाज़त नहीं है, अभी इनकी हुकूमत चल रही है फलानों की टमकानों की, हमें तो इजाज़त नहीं है, ठीक है. लेवल प्लेइंग फील्ड रखें, लॉ की सैंक्टिटी, एटलीस्ट रियल स्टेट में लॉ की सैंक्टिटी बहुत ज़रूरी है. अगर कोई डेवलपर अच्छा है, जिसने काम किया हुआ है, तो आप उनको अगर कहते हैं, फॉर एग्जाम्पल ब्लू वर्ल्ड सिटी ने अपने आप को प्रेजेंट किया कि भाई मेरा ये मेरे पास प्रूव है, ये मेरे पास लैंड है, ये मेरे पास कोर्ट ऑर्डर्स हैं, आप उनको जवाब दें. आप भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, कहें जी ये झूठ बोल रहे हैं, ठीक है, इनका ये इन्होंने कहानियाँ जो बताई हैं ऐसा तो है ही नहीं, ठीक है. सो ताकि ट्रांसपेरेंसी हो सेक्टर में, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, डेवलपर्स भी आएँ और फिल्टर आउट भी हों डेवलपर्स, ताकि लोगों कंज्यूमर की जो है प्रोटेक्शन हो. सो ऑन दैट नोट, do subscribe to our channel Property Gupshup. We will keep producing such informative content for you. Thank you very much.